बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान ने खुद मुख्तार निज़ाम और साइबर सिक्योरिटी के जरिए सरहदों का दिफा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंडस रोबोटिक्स एंड ऑटोनोमस सिस्टम एक्सपो में खिताब। कहा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने जदीद टेक्नोलॉजी अपनाई। एयर चीफ नेवल चीफ की मुआवनत शानदार रही। फखरिया कहता हूं, पाकिस्तान ने जदीद टेक्नोलॉजी में अहम पेशरफ्त हासिल की। ड्रोन्स की 60% से जायद मकामी तैयारी हासिल कर ली है। तकरीब में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भी शिरकत की। has made remarkable progress in developing indigenous autonomous capabilities in the field of defense and security. Under the dynamic leadership of Field Marshal Sayyid Asim Munir, our armed forces have adopted the cutting-edge technologies. During the historic Marka Haq, the entire world witnessed how our valiant armed forces resolutely guarded our physical and cyber frontiers. These remarkable military advancements are an integral part of our national defense. सऊदी अरब ने बहरी तिजारत पर धमकियां नाकाबिले कबूल करार दे दी। पाकिस्तानी परचम बरदार जहाजों के खिलाफ कार्रवाई कौमी सलामती के लिए खतरा तस्वुर होगा। जवाबी कार्रवाई का पूरा हक है। पाकिस्तान ने हूसियों को खबरदार कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, बाज़ अनासिर का सऊदी अरब को मशरिक़ वस्ता तनाज़ुर में घसीटना बाइस तशवीश है। हूसियों के सऊदी अरब बहराए अहमर में इक़दाम काबिल मुज़म्मत हैं। पाकिस्तानी परचम बरदार जहाजों के खिलाफ कोई भी जारहाना कार्रवाई कबूल नहीं की जाएगी। कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताकत के इस्तेमाल का हक महफूज रखते हैं। पाकिस्तान ने हौसियों को खबरदार कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया, पाकिस्तानी जहाजों के खिलाफ कार्रवाई को कौमी सलामती के लिए संगीन खतरा तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के तहत जवाबी कार्रवाई का पूरा हक हासिल है। सऊदी अरब के साथ तिजारती जहाजों को निशाना बनाने की धमकियाँ बाइस तशवीश है और सऊदी अरब के साथ तिजारत करने वाले जहाजों को धमकियां नाकाबिले कबूल हैं। दफ्तर खारजा ने कहा, बाज़ अनासिर का सऊदी अरब को मशरिक़ वस्ता तनाज़े में घसीटना तशवीश का बाइस है। पाकिस्तान सऊदी अरब की सलामती, खुद मुख्तारी और सालमियत के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा करता है। रूसी मलेशिया की सऊदी अरब और बहरा अहमर में इक़दामात सऊदी अरब और बहरा अहमर में तिजारती जहाज रानी के खिलाफ धमकियों की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान मुज़ाकरात, सिफारतकारी, खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए पुख्ता वाबस्तगी बरकरार रखे हुए है। पाकिस्तान जोर देता है फरीकैन बैनुल अक़वामी कानून का एहतराम करें और तिजारती जहाजों की सलामती यकीनी बनाएं। सऊदी काबीना की हौसियों के बेबुनियाद दावों और झूठे इल्जामात की शदीद मजम्मत। काबीना का इजलास शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की सदारत में हुआ। खलीजी इत्तेहादियों की हिमायत का इरादा और इलाकाई कशीदगी के खात्मे पर जोर दिया। ईरान की कार्रवाइयों को बैनुल अक़वामी कानून और हमसायगी के उसूलों के मुनाफी करार दिया। काबीना ने कुवैत, बहरीन और उर्दन के साथ मुकम्मल यकजहती का इरादा किया। कतरी वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल सानी का सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते में कशीदगी कम करने और अमन व इस्तेहकाम के लिए सिफारती कोशिशों को तेज करने पर जोर दिया। कतरी वज़ीर आज़म ने कहा, तमाम फरीक सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार करें। अमरीका और ईरान मफावती यादाश्त पर अमल यकीनी बनाएं। कतरी वज़ीर आज़म ने आबना हुर्मुज़ में आज़ादाना जहाजरानी खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर करार दे दी। आज के बाद जब भी ईरान आबनाए हुर्मुज में किसी जहाज पर हमला करेगा, जवाब में अमेरिका एक पुल या पावर प्लांट को तबाह कर देगा। अमेरिकी सदर ट्रंप का ऐलान। सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर लिखा, चाहे वो तेहरान में हो या किसी करीबी मकाम पर, उसे तबाह कर दिया जाएगा। अमेरिका खुद को फिरौन समझता है। उसे लगता है कोई उसकी मुखालफत नहीं कर सकता। दुश्मन ने ईरानी सरजमीन पर नापाक कदम रखे तो नाकाबिले फरामोश जवाब दिया जाएगा। ईरान के आर्मी चीफ ने खबरदार कर दिया। कहा, ईरान अपना हुर्मुज़ कंट्रोल करके अमेरिका के सामने डट कर खड़ा है। कामयाब फजाई ऑपरेशन में अमेरिकी पैट्रियट मिसाइल और जदीद तैयारों को निशाना बनाया। दुश्मन फौजी कार्रवाइयों के साथ मीडिया और साइबर हमलों के जरिए आवाम के हौसले पस्त करने की कोशिश कर रहा है। जंगी सलाहियत को मुसलसल बेहतर बना रहे हैं ताकि दुश्मन के हर बार का मुकाबला किया जा सके। अमेरिका ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन ईरान संजीदगी नहीं दिखा रहा। ईरान को अपने वादों की पासदारी करना होगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की फिलिपाइन में आसियान इजलास के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, ईरानी हुकाम ने मौजूदा कशीदगी पर मुज़ाकरात के लिए राबता किया।
ابنائے ہرمز میں جہاز رانی کی آزادی کا دفاع جاری رکھیں گے. آبی گزرگاہوں پر کسی ایک ملک کا کنٹرول قبول نہیں. To diplomacy, we remain open to working it out in a negotiated way, but right now they don't seem to be serious about that, and so Iran's in a lot of trouble. I mean, if you sign on to an agreement and then you violate the agreement's no longer valid. Future agreement will have to be judged on whether or not you're complying with the conditions. Ships are trying to go through the straits and they're getting blown up. The United States is defending that shipping, and in addition is targeting the places that are launching against those ships. امریکہ نے آبنائے ہرمز میں فوجی صلاحیتیں کمزور کرنے کے لیے 11ویں رات بھی ایران پر شدید فضائی حملے کیے. تہران، تبریز، کنائک، سیرک، چابہار، کرمانشاہ، خوزستان اور بوشہر میں دھماکوں کی آوازیں سنی گئی. پاسداران انقلاب نے کویت اور اردن میں امریکی ریڈار سسٹم کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے. ایران کے پرامن جوہری تنصیبات پر بار بار امریکی حملے یو این چارٹر، بین الاقوامی قوانین اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہیں. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے سوشل میڈیا پر لکھا، یہ جوہریات ایران کی سائنسی ترقی کے خلاف امریکہ کی دشمنی کو بے نقاب کرتی ہے. ایران کی جوہری سرگرمیاں حفاظتی اصولوں کے مطابق ہیں. واشنگٹن کی کولنگ پر غیر ضروری توجہ تخریب کاری ہے. اس جوہریت پر ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ کی خاموشی سوالیہ نشان ہے. ایرانی عوام اپنے ملک کی حفاظت کے لیے پرعزم اور متحد ہیں. امید ہے اچھی خبر جلد آئے گی اور امن قائم ہوگا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سے ملاقات میں گفتگو. امن کے لیے غیر معمولی اقدامات پر عباس عراقچی اور اسکندر مومنی کی تعریف. کہا ایران کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے تیار ہیں. ایرانی وزیر داخلہ اسکندر مومنی نے اسلام آباد میں نادرا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا. چیئرمین نادرا سے ملاقات میں کہا 20 سال بعد نادرا کا دورہ کیا، نمایاں اور مثبت تبدیلیاں دیکھنے کو ملی. آگے بڑھتے ہیں. نوجوانوں کی تحریک سے خوفزدہ مودی سرکار کی ایما پر بھارتی فوج اپنے ہی عوام پر ٹوٹ پڑی. ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے بھارتی فوجیوں نے احتجاج کرنے والوں کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کے ساتھ مل کر ڈنڈے برسائے اور تشدد کیا. آج تو سر نیم پلیٹس آپ لوگوں کے واپس آ گئے. آج نیم پلیٹس واپس آ گئے. سر کل نیم پلیٹس کہاں چلے گئے تھے آپ لوگوں کے؟ کل جب چھاتروں کو پیٹنا تھا، ہراس کرنا تھا، نیم پلیٹ غائب ہو گیا تھا. یونیفارم ہی غائب ہو گئی تھی بھائی، یونیفارم غائب ہو گئی تھی. سول ڈریس میں لوگ تھے. یہ وہ چہرے ہیں جنہوں نے چھاتروں کو پیٹا ہے. دیکھیے آج ان کے نیم پلیٹس آ گئے ہیں. کل غائب ہو گئے تھے، غائب کرا دیے گئے تھے. بھارتی سپریم کورٹ کا طلبہ پر دہلی پولیس کے تشدد کے خلاف درخواست کی سماعت سے انکار. عدالت کا کہنا ہے اس کے پاس ویڈیوز دیکھنے کا وقت نہیں. بھارتی میڈیا کے مطابق چیف جسٹس آف انڈیا سوریا کانت نے درخواست گزار کو کہا عدالت کا قیمتی وقت ضائع نہ کیا جائے. نوجوانوں پر تشدد کی ویڈیوز میں دلچسپی نہیں، معاملہ معمول کے طریقہ کار پر سنا جائے گا. دل بھرا ہوا ہے اور غصے سے کھول بھی رہا ہوں. بالی ووڈ کے مشہور لیجنڈ اداکار نصیر الدین شاہ کی نئی دہلی میں طلباء پر کیے گئے تشدد کی شدید مذمت. دہلی پولیس کو غنڈہ قرار دے دیا. بولے مودی حکومت سن لے، سب یاد رکھا جائے گا. بھارت میں مودی سرکار کے خلاف احتجاج جاری. اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی سمیت دیگر ارکان پارلیمنٹ نے لوک سبھا کے باہر احتجاج کیا. پیپر لیک کے پلے کارڈز اٹھائے. بھارتی وزیر اعظم اور وزیر تعلیم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا. ارکان پارلیمنٹ نے کہا جب تک طلبہ کو انصاف نہیں ملتا احتجاج جاری رہے گا.